नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि समीअल अलीम मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़िज़ अज़ीज़ सामीन सामियात अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम पढ़ेंगे सूरह माइदा की आयत नंबर 6। अल्लाह ताला ने पीछे पाकीज़गी के बारे में फ़रमाया है। अल्लाह ने फ़रमाया है पाकीज़गी इख्तियार करो, हर हाल में पाकीज़ा रहो। अब क्या थी? खाने पीने में पाकीज़गी, जिस्म की पाकीज़गी, निकाह में पाकीज़गी, जायज़ ताल्लुकात में पाकीज़गी, अब है इबादत में पाकीज़गी। अब अल्लाह फरमा रहे हैं या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वाले लोगो, यानी अल्लाह ताला उम्मत मुहम्मदिया से मुखातिब हैं। अब अल्लाह ताला ईमान वाले लोगों से मुखातिब हैं। ए ईमान वाले लोगो, इज़ा कुमतुम इलस्सलाती, जब तुम खड़े हो नमाज के लिए, फ़ाग़सिलू, तो धो लिया करो, वजूहकुम, अपने चेहरों को, व ऐदियाकुम, और अपने हाथों को, इलल मराफ़िकी, कोहनियों तक, वमसहू, और मसा कर लिया करो, बिरुऊसिकुम, अपने सरों का, व अर्जुलकुम, और अपने पाँव धो लिया करो, इलल कअबैन, टखनों तक। वइन कुंतुम जुनूबन, और अगर तुम जनाबत की हालत में हो, फत्वहरू, तो तुम पाक साफ़ हो जाओ। यानी इन जहाँ आ जाए वो इंतहाई नादिर पेश आने वाले मामलात के बारे में बोला जाता है। तो इस हालत में अल्लाह ताला ने फरमाया है तुम जनाबत का गुस्ल खूब एहतमाम से करो, अपने आप को निहायत पाक साफ़ कर लो। वइन कुंतुम मर्ज़ा, और अगर तुम मरीज़ हो, औ अला सफ़रिन, या सफ़र में हो, औ जाअ अहदुम मिनकुम मिनल गाइति, या तुम में से कोई बैतुल खला से होकर आया है, और लमस्तुमुन्निसाअ, और अगर तुमने अपनी औरतों से कुर्बत की है, फलम ताजिदू, पस अगर तुम ना पाओ, मा अन पानी, फ़तयम्ममू, पस तुम तयम्मुम कर लिया करो, सईदन तय्यबन, पाक मट्टी से। यानी पहले तो हर हाल में गुस्ल करना है, और अगर बिलफर्ज सफ़र में हो, या कोई मरीज़ है, या पानी की कमियाबी है, यानी पानी मुयस्सर नहीं आ रहा, तो क्या करना है? फिर तयम्मुम करना है। तो क्या तयम्मुम से हमारी ये तहारत हो जाती है, पाकीज़गी हासिल हो जाती है। यानी हर चीज़ की एक अलामत होती है। ये है कि अगर हम मरीज़ हैं या ऐसी जगह सफ़र कर रहे हैं जहाँ पानी मुयस्सर नहीं है, तो जितने अरसे तक अगर हम वज़ू नहीं कर सकते तो हम क्या करेंगे? तयम्मुम करेंगे। ये है वज़ू की एक अलामत है कि ये ना हो कि हम वज़ू का तरीका ख़त्म कर दें, भूल जाएं, हमारी आदत ही ख़त्म हो जाए। तो ये एक अलामत के तौर पर जब हम इसे अदा करते रहेंगे, तो जब हम आसानियों में आ जाएंगे, तो फिर हमें वज़ू की आदत हमारे पास कायम रहेगी। तो इसलिए अल्लाह ताला फरमाते हैं फ़तयम्ममू, बस तुम तयम्मुम कर लिया करो, सईदन तय्यबन, पाक मट्टी से, फ़मसहू बिवजूहिकुम, पस उस मट्टी से मसा करो अपने चेहरे का, व ऐदीकुम, और अपने हाथों का, मिन हो उस मट्टी से। मा युरीदुल्लाहु, अल्लाह नहीं चाहता, ले यजअल अलैकुम मिन हरजन, कि तुम्हारे लिए कोई तंगी पैदा करे। यानी अगर अल्लाह चाहता तो इस सूरत में भी कह सकता था कि नहीं, हर हाल में तुम लोगों ने वज़ू ही करना है, गुस्ल ही करना है। लेकिन अल्लाह ताला हमारे लिए रियायतें पैदा करते हैं, हमारे लिए आसानियाँ पैदा करते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं तुम्हें तंगी में डालना नहीं चाहता। वलाकिन युरीदु लियुतहिरकुम, और लेकिन वो चाहता है कि वो पाक कर दे तुमको, वलियुतिम्मा, और तमाम कर दे, नेमतहु, अपनी नेमतें, अलैकुम, तुम पर। यानी अल्लाह ताला तो हम पर अपनी नेमतें तमाम करना चाहते हैं। लअल्लकुम तशकुरून, शायद कि तुम, अल्लाह फरमाते हैं, शुक्र अदा करो, शायद कि तुम इस्लाम पर चलो। यानी तुम्हें मैं इतनी सहूलतें दे रहा हूँ, शायद कि इस कोई बहाना ना बना सको कि हम वज़ू नहीं कर सकते थे, मरीज़ थे, पानी नहीं था। यानी कि नमाज नहीं छोड़नी, हर हाल में नमाज अदा करनी है। अल्लाह फरमाते हैं वाज़कुरू नेमतल्लाहि, याद करो अल्लाह की नेमतों को, अलैकुम, जो उसने तुम पर की। अब अल्लाह की नेमतों को याद करने का क्या है कि अल्लाह का शुक्र अदा करते रहें, और उसकी शरीयत के जो तकाज़े हैं उनको पूरा करने को यानी अल्लाह की याद को कहा जाता है। अल्लाह फरमाते हैं वा मिसा का हुल्लाजी, और उस वादे को भी याद करो, व अस्काकुम भी, जो उसने तुमसे लिया था। यानी अल्लाह ताला ने हमसे आलम अरवाह में वादा लिया था, अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या लोगों मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? तो तमाम अरवाह ने कहा था कि ए अल्लाह, तू हमारा रब है। अल्लाह फरमाते हैं फिर यानी कि दीन इस्लाम कबूल करते वक्त जो तुमने अल्लाह से अहद व पैमान लिया था, अल्लाह से वादा किया था, तुम उसे पूरा करो। इज़कुल तुम, जब तुमने कहा था, समेना, हमने सुन लिया, व अताना, और हमने अतात कबूल कर ली।
واتقوا اللہ، اللہ کا تقوی اختیار کرو۔ اللہ کا تقوی یعنی اللہ کی پرہیزگاری، اللہ نے جن کاموں کا حکم دیا ہے وہ کرو اور جن سے روکا ہے ان سے رک جاؤ۔ ان اللہ علیم بذات الصدور، بے شک اللہ سینوں کے بھید، سینوں کے راز جانتا ہے۔ سبحان اللہ۔ الا یعلم من خلق، کیا وہ نہیں جانے گا جو خالق ہے؟ وہو اللطیف الخبیر، وہ باریک بین اور ہر بات سے باخبر ہے۔ بے شک اب اللہ فرماتے ہیں اس کا تقاضا کیا ہے، یعنی انصاف انصاف انصاف، سچائی سچائی۔ دین کا نام کیا ہے؟ انصاف سچائی۔ اب اللہ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والے لوگو، کونوا قوامین، کھڑے ہو جاؤ، للہ اللہ کے لیے، شہداء گواہی دینے والے، بالقسط انصاف کے، یعنی انصاف کے علم بردار بن کر کھڑے ہو جاؤ اللہ کے لیے۔ وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ، اور تمہیں نہ اکسائے دشمنی قوم کسی قوم کی، الا اس بات پر، اللہ تعدلوا کہ تم عدل نہ کر سکو، یعنی آگے تمہارا دشمن بیٹھا ہو اور وہ حق پر ہو تو تمہیں اس کی دشمنی نہ اکسائے کہ تم انصاف سے کام نہ کرو، بلکہ اگر دشمن بھی حق پر ہے تو تم اس کے حق میں فیصلہ دو۔ اعدلوا، عدل کرو، هو اقرب للتقوی، یہ تقوی کے زیادہ قریب ہے، یعنی یہ تمہیں پرہیزگاری کی طرف لے جائے گا، تم ہر حال میں عدل سے کام لو۔ واتقوا اللہ، اور اللہ کا تقوی اختیار کرو، ان اللہ خبیر بما تعملون، بے شک اللہ باخبر ہے ان عملوں سے جو تم لوگ کرتے ہو۔ بے شک وعد اللہ الذین آمنوا، اس کے یعنی کیا ہے، اللہ کا وعدہ ہے ان لوگوں سے، آمنوا جو ایمان لائے، کس پر؟ اللہ پر، اس کے فرشتوں پر، اس کی کتابوں پر، یوم آخرت پر۔ اللہ کا وعدہ ہے ان لوگوں سے جو ایمان لائے، وعاملوا الصالحات، اور ساتھ ہی نیک عمل کرتے رہے، یعنی صلاح کرتے رہے۔ صلاح کا لازمی تقاضا فلاح ہے، یعنی فلاح یعنی کامیاب ہو گئے۔ جنہوں نے نیک عمل کیے یقیناً وہ انشاءاللہ کامیاب ہو گئے۔ لہم، ان کے لیے، مغفرات، بخشش ہوگی، واجر عظیم، اور ان کے لیے بہت بڑا اجر ہوگا۔ والذین کافروا، اس کے برعکس وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، وکذبوا، اور جھٹلا دیا، بآیاتنا، ہماری آیات کو، اولئک اصحاب الجحیم، یہی لوگ ہیں جو جہنمی ہیں، یعنی جانتے بوجھتے جنہوں نے حق کا انکار کر دیا، اللہ کی آیات کا انکار کر دیا، یہی لوگ اللہ فرماتے ہیں جہنم میں ڈالے جائیں گے۔ استغفر اللہ۔ یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والے لوگو، نذکروا، یاد کرو، نعمت اللہ، اللہ کی نعمتوں کو، اللہ کی عنایتوں کو، علیکم جو اس نے تم پر کی، اذ ہم جب ارادہ کیا، قوم ایک قوم نے، ان یبسطوا کہ وہ بڑھائیں، الیکم تمہاری طرف، ایدیہم اپنے ہاتھ، یعنی ایک قوم نے دست درازی کرنے کا ارادہ کیا، فکف ایدیہم پس اللہ نے روک دیے ان کے ہاتھ، عنکم تم سے، یعنی یہ کفار قریش نے جب مسلمان کمزور تھے اس وقت ان پر دست درازی کرنے کے لیے ہاتھ بڑھائے، تو اللہ تعالیٰ نے کفار قریش کے ہاتھوں کو مسلمانوں سے روک کے رکھا۔ اللہ فرماتے ہیں تم یاد کرو میری ان عنایتوں کو، ان رحمتوں کو، ان نعمتوں کو، جب تم مکی دور میں تھے اور تم کمزور تھے، اس وقت تمہاری اللہ تعالیٰ نے مدد کی۔ اللہ تعالیٰ نے کافر جو بہت ہی ظالم اور جابر اور طاقتور لوگ تھے، اس وقت اللہ تعالیٰ نے ان کے ہاتھ روک رکھے تم سے۔ واتقوا اللہ، اور اللہ کا تقوی اختیار کرو، اللہ کی پرہیزگاری اختیار کرو۔ وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون، اور مومنوں کو تو اللہ ہی پر توکل یعنی بھروسہ کرنا چاہیے، یعنی اللہ تعالیٰ کیا ہے، اللہ تعالیٰ نے اس عہد کی واقعاتی شہادت پیش کی، یعنی جس طرح اللہ تعالیٰ نے مکہ کے جابر لوگوں سے تمہاری دنیا میں رہنمائی فرمائی، اس طرح اللہ پر بھروسہ رکھو، انشاءاللہ آخرت بھی تمہاری ہی ہوگی۔ صدق اللہ العظیم۔ تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، آمین یا رب العالمین۔